बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं UAE उर्दू न्यूज़ और मैं हूं सत्तार लगारी। खबरों की तफसील की तरफ जाने से पहले एक रिक्वेस्ट, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए करम चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ बेल के आइकन के ऊपर भी क्लिक कर दीजिए। अब चलते हैं खबरों की तरफ। इमारात में नई टैक्स सर्विस फीस का ऐलान 1 जून से लागू होगी। अब इस खबर की तफसील। इमाराती मीडिया के मुताबिक फेडरल टैक्स अथॉरिटी FTA 1 जून 2023 से कंपनियों से निजी वजाहत के लिए चार्ज लेना शुरू कर देगी, जिसका ऐलान आज किया गया। अथॉरिटी ने कहा कि फ़ीस एक टैक्स से मुतालिक मज़ीद मालूमात और वजाहत तलब करने के लिए दरख्वास्त जमा करवाने या FTA की जारी करदा एक से ज़्यादा टैक्स के लिए वसूल की जाएगी। एक मखसूस टैक्स तकनीकी मामलात और एक मखसूस टैक्स दहिंदा के लिए FTA के ज़रिए मोहर और दस्तखतशुदा दस्तावेज़ात की शक्ल में आएगी। बताया गया है कि निजी वजाहत एक दरख्वास्त है जो टैक्स दहिंदा कंपनी इस मकसद के लिए मखसूस फार्म इस्तेमाल करते हुए अथॉरिटी की वेबसाइट पर इस फार्म के साथ मुंसलिक दस्तावेज़ात का जमा करानी है। अथॉरिटी 2023 के काबीना के फैसले नंबर 7 के नफाज के हिस्से के तौर पर फीस वसूल करेगी। अथॉरिटी ने वजाहत की है कि नए फैसले के तहत FTA दरख्वास्त दहिंदा को निजी वजाहत की दरख्वास्त के लिए लगाई गई फीस वापस कर सकता है अगर वह मतलूबा वजाहत जारी नहीं करता। टैक्स दहिंदगान अथॉरिटी के वेबसाइट के ज़रिए दोनों सर्विस से फ़ायदा उठा सकते हैं, जहां सारिफीन को रजिस्टर करने, मतलूबा मुआवन दस्तावेज़ात जमा कराने और 2020 के काबीना के फैसले नंबर 65 और इसकी तरमीम में बयान करदा फ़ीस अदा करने की ज़रूरत है। टैक्स कंसल्टेंट करो ने एक टैक्स से मुतालिक वजाहत की है कि दरखास्तों के लिए खिदमात की फ़ीस 1500 दरहम और एक से ज़्यादा के लिए 2200 दरहम है। हम समझते हैं कि टैक्स का ताल्लुक़ मुत्तहिदा अरब अमारात में लागू टैक्सों से है, यानी वाट, एक्साइज टैक्स और कारपोरेट टैक्स शामिल हैं। निजी वजाहत की दरख्वास्त करने में शामिल इजाफी फ़ीसों को मद्देनज़र रखते हुए ये सिफारिश की जाती है कि दरख्वास्त को इसके मुतासर होने से पहले जमा करा दें। अब चलेंगे अपनी नेक्स्ट अपडेट की तरफ। फैसलाबाद से शारजाह मंशियात असम्बलिंग की कोशिश नाकाम। अब इस खबर की तफसील। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक तर्जमान एयरपोर्ट सिक्योरिटी फोर्स ने बताया कि सोन हलवे में छुपाकर मंशियात असमंकल करने की कोशिश इस वक्त नाकाम बनाई गई जब ASF के अमले ने फैसलाबाद एयरपोर्ट पर कार्रवाई की, जिसमें मुसाफिर से 3.2 किलोग्राम आइस हीरोइन बरामद हुई जो शारजाह असमंगल की जा रही थी। तर्जमान ASF से मालूम हुआ कि मुसाफिर अशरफ अली ने आइस हीरोइन सफरी बैग के अंदर मौजूद 2 डब्बों के अंदर सोन हलवे की तह के नीचे इंतहाई महारत से छुपाई हुई थी। तहम ASF के अमले ने सामान की तलाशी के दौरान मंशियात बरामद कर ली और मुलजिम को इब्तदाई तफ्तीश के बाद बरामद शुदा मंशियात समेत मज़ीद कानूनी कार्रवाई के लिए ANF हुक्काम के हवाले कर दिया। ऐसी ही एक और कार्रवाई में कराची एयरपोर्ट पर मस्कत जाने वाले मुसाफिर से 1 करोड़ रुपए मालियत की मंशियात बरामद कर ली गई। इस मकसद के लिए एयरपोर्ट सिक्योरिटी फोर्स की जानिब से कराची एयरपोर्ट पर कार्रवाई अमल में लाई गई और मुलजिम नूर मोहम्मद खान के कब्ज़े से 930 ग्राम हीरोइन बरामद हुई, जिसकी आलमी मार्केट में मालियत 1 करोड़ पाकिस्तानी रुपए से ज़ायद बनती है। मुसाफिर नूर मोहम्मद खान ने ये हीरोइन अपने शोल्डर बैग में महारत से छुपा रखी थी। ताहम ASF के अमले ने मंशियात असमंकल करने की कोशिश नाकाम बना दी और मुलजिम के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके इसे मज़ीद तफ्तीश के लिए थाने मुंतकिल कर दिया गया। इसी तरह इंसदाद मंशियात फोर्स की तरफ से मुल्तान एयरपोर्ट पर कार्रवाई अमल में लाई गई, जिसके नतीजे में हवाई अड्डे से सऊदी अरब मंशियात की असमंगल को नाकाम बना दिया गया। ANF की कार्रवाई में जोड़े के सूटकेस से 2 किलो 200 ग्राम आइस बरामद हुई। मुसाफिर मोहम्मद इलियास और इसकी अहलिया ने आइस इंतहाई महारत से बैग में छुपाई हुई थी। इंसदाद मंशियात फोर्स ने मुसाफिर जोड़े को गिरफ्तार कर लिया और मुलजिम को मज़ीद कार्रवाई के लिए ANF हुक्काम के हवाले कर दिया। अब चलेंगे अपनी नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दुबई में अद्वियात की फराहमी के लिए ड्रोन मुतारफ़। अब इस खबर की तफसील।
تفصیلات کے مطابق سعودی دبئی کے ایک معروف ہسپتال نے ڈرون کے ذریعے ایک مریض کو دوائیاں کامیابی سے پہنچا دی ہیں۔ ڈرون سروس ہنگامی صورتحال کے دوران ضرورت مندوں کو ضروری ادویات فراہم کرنے میں مدد کرے گا۔ بتایا گیا ہے کہ فقیہ یونیورسٹی ہسپتال مشرق وسطی کا پہلا طبی مرکز ہے جس نے ادویات کی ترسیل کے لیے ڈرون ٹیکنالوجی کا استعمال کیا۔ اس اقدام سے دور دراز علاقوں میں طبی رسائی میں بہتری آئے گی اور کاربن کے اخراج میں کمی آئے گی۔ اس سلسلے کا کامیاب ٹرائل دبئی DSO میں ہوا۔ یہ منصوبہ ڈرون ٹرانسپورٹیشن کو فعال کرنے کے لیے دبئی پروگرام کے اہداف سے ہم آہنگ ہے، جس کی نقاب کشائی ولی عہد دبئی شیخ احمد بن محمد نے کی۔ اب چلیں گے اپنی نیکسٹ اپڈیٹ کی طرف۔ امارات میں ڈیلیوری رائڈرز کے لیے آگاہی مہم اور مرعات۔ اب اس خبر کی تفصیل۔ متحدہ عرب امارات کے نائب وزیر اعظم اور وزیر داخلہ لیفٹیننٹ جنرل شیخ صیب بن زاید ال نہیان نے کہا کہ وزارت داخلہ نے موٹر سائیکل کے ذریعے ترسیل کے شعبے میں کام کرنے والے کارکنوں میں ٹریفک کلچر کو پھیلانے کے لیے آگاہی مہم شروع کی ہے اور ان پر عمل درآمد کیا۔ ڈیلیوری کے شعبے میں انہیں تربیت دی ہے اور پرعزم ڈرائیوروں کے لیے مرعات مقرر کی ہیں۔ الامارات الیوم کے مطابق ایک پارلیمانی سوال کے تحریری جواب میں انہوں نے وضاحت کی ہے کہ وزارت داخلہ نے وفاقی ٹریفک قوانین کی منظوری دی ہے، جس میں وزارت توانائی اور انفراسٹرکچر اور وزارت موسمیاتی تبدیلی بطور ممبر شامل ہیں۔ ان میں سے ماحولیات، صنعت اور جدید ٹیکنالوجی، روڈ اینڈ ٹرانسپورٹ اتھارٹی شارجہ وزڈم، اتحاد ریل دبئی حکومت کے روڈ اینڈ ٹرانسپورٹ اتھارٹی اور امارات ٹرانسپورٹ بھی شامل ہیں۔ انہوں نے اشارہ کیا کہ وزارت نے درخواستوں کی ترسیل کی ڈگریوں کے حوالے سے محور تیار کیا ہے، بشمول ضروریات اور کنٹرول کا ایک پیکیج جو امارات دبئی میں تجرباتی طور پر لاگو کیا گیا ہے، جس میں ترسیل کی سرگرمی کے لیے لائسنس حاصل کرنا، ڈرائیور پر 1 سال گزارنا شامل ہے، پیشہ ور اجازت نامہ حاصل کرنے کا لائسنس یونیفارم کو معیاری بناتا، ہیلمٹ پہننا اور موٹر سائیکل 4 سال سے زیادہ پرانی نہ ہونا شامل ہے۔ تقاضے میں آرڈر کی ترسیل کے لیے منظور شدہ باکس کو اپنانے کا عزم بھی شامل تھا اور یہ کہ رفتار 100 کلومیٹر فی گھنٹہ سے زیادہ نہ ہو، مسافر کو پچھلی سیٹ پر نہ بٹھانا اور ہائی ویز پر یا خراب موسم کے دوران گاڑی نہ چلانے کا کہا گیا۔ فیڈرل نیشنل کونسل کی دوسری نائب صدر نعمہ عبداللہ الشرحان نے کونسل کے 11ویں اجلاس میں ڈیلیوری کے لیے خلاف ورزیوں سے متعلق 6 مشاہدات کی نشاندہی کی، بشمول گاڑیوں کے لیے مختص پارکنگ کی جگہوں پر قبضہ کرنا، گاڑیوں کے درمیان خطرناک طریقے سے گزرنا اور ڈرائیونگ کے لاپرواہ رویے شامل ہیں۔ زگ زیگ اندازے میں گاڑی چلانا اور کچھ کمپنیاں جن کو مالی انعام حاصل کرنے کے لیے آرڈر کی فراہمی کی رفتار کی ضرورت ہوتی ہے، اس کے ساتھ مصروف سڑک پر اچانک رکنے اور غلط اوورٹیکنگ کے علاوہ گاہک کے گھر اور اس تک پہنچنے میں لگنے والے وقت کا پتہ لگانے کے لیے دوران ڈرائیونگ فون کے استعمال سے روکا گیا ہے۔ الشرحان نے 5 تجاویز پیش کی جن میں ڈیلیوری ڈرائیوروں کے لیے خصوصی راستوں کی منصوبہ بندی کرنا، ان کی زندگیوں اور دوسرے کی زندگی کو بچانے کے لیے کام کے پہلے 6 ماہ میں ڈیلیوری ڈرائیور کی رفتار حد مقرر کرنا، ڈیلیوری ڈرائیور کے پاس 3 سال کا تجربہ ہونا، درخواست دہندہ کے جمع کرائے جانے تک لائسنس نہ دیا جائے اور لائسنس میں ٹریفک آگاہی کورس شامل ہیں۔ اس کے علاوہ موٹر سائیکل سوار کی ڈرائیونگ کا جائزہ لینے میں کمیونٹی کو شامل کیا گیا ہے۔ دوستو یہ تو تھیں کچھ اہم اپڈیٹ جو آپ شیئر کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ اپڈیٹ کے ساتھ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔